अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ आपके साथ माजुल और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इंग्लिश विद माज। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं स्पेलिंग के रोल के बारे में। तो ये बहुत ही अहम वीडियो है, एंड तक ज़रूर देखिए। अगर किसी ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल जाए। तो दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं अपने टॉपिक की। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। स्पेलिंग का जो प्रॉब्लम होता है ये शुरुई जमात से हर एक तालिब इल्म का होता है। तो हम आज इस मसले को इंशाल्लाह दूर करेंगे। इसके लिए हमने चंद कवायद बनाई है। इन कवायद को डिस्कस करने से पहले हम सलेबल को डिस्कस करेंगे ताकि आप सलेबल को जानें। सलेबल को उर्दू में तलफ़्फ़ुज़ की इकाई कहते हैं। इंग्लिश में इसको सलेबल कहते हैं और उर्दू में तलफ़्फ़ुज़ की इकाई। फिर सलेबल की चार अक़साम है हमारे पास। नंबर एक हमारे पास है वर्ड ऑफ वन सलेबल, वर्ड्स ऑफ वन सलेबल। नंबर दो हमारे पास है वर्ड्स ऑफ टू सलेबल। नंबर थ्री हमारे पास है वर्ड्स ऑफ थ्री सिलेबल। नंबर चार हमारे पास है वर्ड ऑफ फोर सिलेबल। दोस्तों, ये हमारे पास है सलेबल की अक़साम। नंबर एक हमारे पास है वर्ड्स ऑफ वन सलेबल। इंग्लिश में इसको कहते हैं यकरुकनी अल्फाज, उर्दू में इसको कहते हैं यकरुकनी अल्फाज, और इंग्लिश में इसको कहते हैं वर्ड्स ऑफ वन सलेबल। और दूसरे नंबर पे हमारे पास है वर्ड्स ऑफ टू सलेबल, वर्ड्स ऑफ टू सलेबल। उर्दू में इसको दो हरफी अल्फाज कहते हैं, या दो हरफी या दो रुकनी अल्फाज कहते हैं उर्दू में इसको। नंबर तीन हमारे पास है वर्ड्स ऑफ थ्री सलेबल। यहाँ पर हमने थ्री नहीं लिखा है लेकिन अब लिखूंगा इंशाल्लाह। वर्ड्स ऑफ थ्री सलेबल उर्दू में इसको कहते हैं से हरफी अल्फाज या से रुकनी अल्फाज। और चार नंबर हमारे पास है वर्ड्स ऑफ फोर सलेबल, और उर्दू में इसको कहते हैं चार रुकनी अल्फाज, चार रुकनी अल्फाज। दोस्तों, इंशाल्लाह अब हम एक एक को डिस्कस करेंगे। तो पहले हम डिस्कस करेंगे वर्ड्स ऑफ वन सलेबल को, फिर हम डिस्कस करेंगे वर्ड्स ऑफ टू सलेबल को, और फिर वर्ड्स ऑफ थ्री सलेबल, फिर वर्ड्स ऑफ फोर सलेबल। दोस्तों, वर्ड्स ऑफ वन सलेबल ऐसे अल्फाज को कहते हैं जो एक से ज़्यादा हिस्सों में तकसीम न हो सके। इनकी मिसालात हमारे पास है पेन। पेन एक ही लफ्ज़ है, ये एक से ज़्यादा हिस्सों में तकसीम नहीं होता है। फिश भी एक ही लफ्ज़ है, ये भी एक से ज़्यादा हिस्सों में तकसीम नहीं होता है। वेन भी एक ही लफ्ज़ है, ये भी एक से ज़्यादा हिस्सों में तकसीम नहीं होता है। कैट भी एक ही लफ्ज़ है, ये दो हिस्सों में हम तकसीम नहीं कर सकते हैं। ये था हमारे पास वर्ड्स ऑफ वन सलेबल। वर्ड्स ऑफ वन सलेबल की मिसाल में हमारे पास पहला मिसाल था फैन की, जो ये सिर्फ एक ही लफ्ज़ है। दूसरा हमारे पास था फिश, और तीसरा हमारे पास था वेन, और चौथा हमारे पास था केट। दोस्तों, वर्ड्स ऑफ वन सलेबल की मिसाल में हमारे पास पेन था। पेन की अल्फ़ाबेट तकरीबन सिर्फ तीन ही है।
ورڈز آف ون سلیبل کی الفابیٹ کی جو تعداد ہوتی ہے وہ 4 سے زیادہ نہیں ہوتی. یہ تھا ہمارے پاس ورڈز آف ون سلیبل. پھر ہے ہمارے پاس ورڈز آف ٹو سلیبل، یعنی وہ الفاظ جو 2 سے زیادہ حصوں میں تقسیم نہ ہو سکے. 2 سے زیادہ حصوں میں تقسیم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اسے صرف 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، یعنی ٹیچر ڈیفالٹ اور ٹیچر. جب ہم اسے ایک جگہ یاد کرتے ہیں تو پھر یہ بہت ہی بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ ٹیچر کی بہت زیادہ الفابیٹ ہے، یعنی 1 2 3 4 5 6 7 الفابیٹ کو ایک جگہ یاد کرنا ایک بہت زیادہ مشکل کام ہے. لیکن آپ سلیبل کی روح سے اسے یاد کر سکتے ہیں. سلیبل کا طریقہ بہت ہی آسان ہے. ہم اسے 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. پہلا حصہ ہم ٹیچر کو ہم 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. پہلا حصہ ہمارے پاس ہے ٹی. پہلا ٹی کو لکھی. ٹی پہلا حصہ چر CHER چر. ٹیچر کو ہم نے 2 حصوں میں تقسیم کیا. جب ہم اب اسے یاد بھی کرتے ہیں تو بہت ہی ایزی ہے. پہلے ہم ٹی کو یاد کریں TEA، اور 3 الفابیٹ ہے، بہت ہی ایزی ہے. پھر ٹی کو یاد کریں، پھر چر کو یاد کریں. جب ہم ٹی یاد کرتے ہیں تو پھر چر بھی یاد ہوتے ہیں. تو ٹوٹل لفظ ہم نے یاد کیا، یعنی ٹیچر. دوسرا لفظ ہمارے پاس ہے ڈیفالٹ. جب ہم ایک جگہ یاد کرتے ہیں تو یہ تو بہت زیادہ الفابیٹ ہے، ایک جگہ یہ تو یاد نہیں ہو سکتا ہے. لیکن جب ہم اسے 2 حصوں میں تقسیم کریں تو پھر خود بخود ذہن میں آ جاتا ہے. ہم اسے 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، یعنی پہلے حصہ ہمارے پاس ہے ڈی، دوسرا حصہ ہمارے پاس فورٹ. ڈیفالٹ کو ہم نے 2 حصوں میں تقسیم کیا. پہلا حصہ ہمارے پاس ڈی، دوسرا حصہ ہمارے پاس فورٹ. جب ہم اسے اس طرح یاد کرتے ہیں تو یہ ذہن میں خود بخود یاد ہو جاتے ہیں، پھر بھولنے کا کوئی شک بھی نہیں ہوتا ہے. دوستو یہ تھا ہمارے پاس ورڈز آف 2 سلیبل. اب ہمارے پاس ہے ورڈز آف 3 سلیبل. ورڈز آف 3 سلیبل ایسی الفاظ جو 3 سے زیادہ حصوں میں تقسیم نہ ہو سکے. تقسیم یعنی یہاں پر ہمارے پاس ہے نومبر، دوسرا مثال ہمارے پاس ہے ٹمارو. نومبر جب ہم ایک جگہ یاد کرتے ہیں تو یہ تو بہت ہی بڑا لفظ ہے، ایک جگہ یہ تو یاد کرنا بہت ہی مشکل بات ہے. لیکن جب ہم اسے 3 حصوں میں تقسیم کریں تو یہ پھر آسان ہو جاتا ہے. ہم اسے 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، اور پہلا حصہ ہمارے پاس ہے 9، دوسرا حصہ ہمارے پاس ہے ویم، تیسرا حصہ ہمارے پاس ہے بر. جب ہم پہلے 9 کو یاد کریں، پھر ویم کو یاد کریں، پھر بر کو یاد کریں تو یہ لفظ بن جائے گا نومبر. سپیلنگ بھی ذہن میں آ جائے گا. اور یہ طریقہ بہت ہی ایزی ہے اس لیول کا. تو ہم نے ایک بہت بڑے لفظ کو یاد کیا نومبر. جب ہم اسے ایک جگہ یاد کرتے ہیں تو یہ تو بہت بڑا لفظ ہے، اسے ایک جگہ یاد کرنا بہت ہی مشکل بات ہے. اور دوسرا مثال ہمارے پاس ہے ٹمارو کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، کیونکہ ایک جگہ سے یاد کرنا بہت ہی مشکل بات ہے، کیونکہ یہ بہت بڑا لفظ ہے اور اسپیلنگ ہم سے بھول جاتا ہے. ہم اسے 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. پہلا حصہ ہمارے پاس ہے ٹو، دوسرا حصہ ہمارے پاس ہے مار MAR مار، اور تیسرا حصہ ہمارے پاس ہے ROW. جب ہم اسے 3 حصوں میں تقسیم کریں تو یہ تو بہت ہی آسان بن جاتا ہے، اور اسپیلنگ بھی ذہن میں خود بخود آ جاتا ہے، اور پھر بھولنے کا کوئی شک بھی نہیں ہوتا ہے. پہلا حصہ ہمارے پاس ٹو، پہلا حصہ ہمارے پاس ہے ٹو، دوسرا حصہ ہمارے پاس ہے مار، اور تیسرا حصہ ہمارے پاس ہے رو. تو یہ بن جائے گا ٹمارو. بہت ہی ایزی طریقہ ہے اسپیلنگ یاد کرنے کا. یہ تھا ہمارے پاس ورڈز آف 3 سلیبل. اب ہمارے پاس ہے ورڈز آف 4 سلیبل، یعنی بڑی الفاظوں کا ایک سلیبل. جو انگلش کی سب سے بڑی الفاظ ہوتی ہے وہ ورڈز آف 4 سلیبل میں شامل ہوتے ہیں. یہاں پر ہمارے پاس ہے انسٹیٹیوشن جو بہت ہی بڑا لفظ ہے. دوسرا لفظ ہمارے پاس ہے ڈسٹریبیوشن جو بہت ہی بڑا لفظ ہے، ایک جگہ یاد کرنا انسان کی بس کی بات نہیں ہے.
इंस्टीट्यूशन को हम 4 हिस्सों में तकसीम करते हैं. पहला हिस्सा हमारे पास एन, दूसरा हिस्सा इंस्टीट्यूट, पहला हिस्सा एन, दूसरा स्टीट्यूट, तीसरा ट्यू और 4 नंबर शन. इंस्टीट्यूशन यानी 4 हिस्सों का मजमूआ. जब हम उसे एक जगह बोलते हैं तो हम इंस्टीट्यूशन, जो बहुत ही बड़ा लफ्ज़ है, एक जगह जब हम इस स्पेलिंग को याद करते हैं तो बहुत ही मुश्किल बात है. और दूसरा मिसाल हमारे पास है डिस्ट्रीब्यूशन. एक जगह से याद करना इंसान की बस की बात नहीं है. मैंने आपको पहले भी बता चुका था. इनके अल्फ़ाबेट हमारे पास है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 अल्फ़ाबेट एक जगह याद करना इंसान की जहन की बस की बात नहीं है. हम उसे 4 हिस्सों में तकसीम करते हैं. पहला हिस्सा हमारे पास डेस, दूसरा ट्री, तीसरा व्यू और 4 नंबर शन. डिस्ट्रीब्यूशन. और इतनी बड़ी लफ्ज़ को हमने 4 हिस्सों में तकसीम किया. इसकी जहन भी हम फिर याद कर सकते हैं जब हम सलेबल को ये ज़रिए अप्लाई करिए फार्मूला वर्ड्स ऑफ 4 सलेबल को जब हम इतनी बड़ी अल्फाज पे हम अप्लाई करें तो हम बड़े बड़े अल्फाज की स्पेलिंग याद कर सकते हैं. और दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो. उम्मीद है कि आपने सलेबल को और इसके अक़साम को ज़रूर याद किया होगा. अगर कोई भी मसला है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं. फेसबुक पेज पर आप इनबॉक्स पर भी आ सकते हैं. मैं आपको मैसेंजर के ज़रिए भी इंग्लिश सीख सकता हूँ. थैंक्स फॉर वॉचिंग. विश यू बेस्ट ऑफ लक